अगर कोई बिला वजह आपका दुश्मन बन जाए तो मान लीजिए आप में कुछ खास है और सामने वाला हसद का शिकार है। किसी को खुशी देना सदका है, मगर किसी को दुख देना वो कर्ज है जो आपको एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगा, किसी और के हाथों। 6 मिनट की मुख्तसर नींद से यादाश्त को बेहतर किया जा सकता है। आप खुद ही अपने लिए बेहतरीन दिलासा हैं, बेहतरीन दोस्त, बेहतरीन दुनिया और मुश्किल वक्त में बेहतरीन थपकी जो आपको कभी हारने नहीं देती। वक्त के साथ बहुत कुछ बदल जाता है, लोग भी, रिश्ते भी, एहसास भी और कभी कभी हम खुद भी। दूसरों के अच्छा होने का इंतज़ार न करो, बल्कि इन्हें खुद अच्छा बन के दिखाओ कि अच्छा इंसान कैसा होता है। इंसान सोए बगैर 11 दिन तक जिंदा रह सकता है। नींद इंसान के लिए खाने से ज़्यादा ज़रूरी है। औरत के जिस्म से निकलकर औरत के हाथों में पलकर जब ताकतवर बन जाते हो तो औरत ही आपको कम अकल, कमतर, कमज़ोर और जाहिल नज़र आती है। जो दोगे वही लौट के आएगा, चाहे इज्जत हो या धोखा। जब मतलब ना हो तो लोग बोलना तो दूर, देखना भी पसंद नहीं करते। खाने के साथ चाय या कॉफ़ी का एक कप खाने से हासिल होने वाली ग़ज़ायात को आधा कर देता है। इंसान के गरूर की औकात बस इतनी ही काफ़ी है कि ना पहली बार खुद नहा सकता है, ना आखिरी बार। जिंदगी इतनी मसरूफ़ बना लो कि दूसरों के ऐब देखने का वक्त ही ना मिले। औरत की एक खूबी है, वो मोहब्बत इंसान से शुरू करती है और खुदा पर ख़त्म करती है। आंखें बंद करके याद करने से भूली हुई चीज़ें याद आ जाती हैं। दुनिया औरत के माजी को कभी नहीं भूलती, दुनिया तो सिर्फ मर्द के माजी को भूलती है। ज़्यादा समझदार और ज़्यादा बेवकूफ़ में कोई फ़र्क नहीं होता, क्योंकि ये दोनों ही किसी की नहीं सुनते। अच्छे होते हैं बुरे लोग, कम से कम अच्छे होने का दिखावा तो नहीं करते। जो इंसान की शख्सियत का अहम हिस्सा है। लोग आपको आपके जूतों से जज करते हैं, इसीलिए हमेशा अच्छे जूते पहने। घर के अंदर जी भर के रो लेना, पर दरवाज़ा हमेशा हंस कर ही खोलना, क्योंकि लोगों को जब पता चलेगा कि आप अंदर से टूट चुके हैं तो वो आपको लूट लेंगे। अपने अंदर की सोच को साफ रखो, क्योंकि कश्तियाँ बाहर के पानी से नहीं, अंदर के पानी से डूबती हैं। जब वक्त करवट लेता है तो बाजियां नहीं, जिंदगियां पलट जाती हैं। अगर आपको किसी बात की वजह से नींद नहीं आ रही तो उठें और वही बात डायरी में लिखें, इससे आपका स्ट्रेस कम होगा। पसंद को छोड़ना बड़ा मुश्किल होता है और नापसंद को कबूल करना और ये कर जाना अल्लाह के बड़े बड़े शुक्र का मुकाम है। 4 गलतियों से हमेशा बचो। शरीफ को बेवकूफ़ मत समझो, मकार को अक्लमंद मत समझो, कातिल को बहादुर मत समझो और मालदार को बड़ा आदमी मत समझो। दुनिया में किसी अच्छे इंसान को तलाश मत करना, बल्कि खुद अच्छे बन जाना। हो सकता है कि आपके इस काम से किसी और की तलाश ख़त्म हो जाए। इंसानी दिल रोज़ाना इतनी एनर्जी पैदा करता है जिससे एक ट्रक को 20 मील तक चलाया जा सकता है। भरोसा लफ्ज़ छोटा सा है, मगर साबित करने में पूरी ज़िंदगी लग जाती है।
किसी के सब्र का इम्तिहान ना लिया करो। मैंने ऐसा करने वालों को अक्सर पछताते देखा है। औरत को इज्जत रब ने तोहफे में दी है और मर्द को कमानी पड़ती है। कोई भी आदत चाहे वो अच्छी हो या बुरी, इसे अपनाने में 66 दिन लगते हैं। रिश्ते और रास्ते तब खत्म होना शुरू हो जाते हैं जब पाँव नहीं दिल थक जाते हैं। हमेशा वही बुलंदियों पर होते हैं जो खुद से पहले दूसरों का सोचते हैं। वक्त गुजरने के बाद अंदाज़ा हो ही जाता है कि खामोशी और तन्हाई ही बेहतर थी इन मतलबी लोगों से। पानी के नज़दीक रहना इंसान को खुशी और सुकून अता करता है और तख्लीकी सलाहियतों को बेहतर करता है। इज्जत तो सभी को चाहिए, लेकिन लोग वापस देना भूल जाते हैं। नज़रअंदाज करना सीखें। कुछ तफसीलात ज़िंदगी को मुख्तसर कर देती हैं। जब तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होती तो अर्श वाला तुम्हारे लिए बहुत बेहतर सोच रहा होता है। बात करते वक्त अपनी टांगों या हाथ को मुसलसल हरकत देने का मतलब है कि आप कंफ्यूजन का शिकार हैं। मोहब्बत हो जाना या मिल जाना है, इन्हें अहम नहीं होता। मोहब्बत को जिंदा रखना और इज्जत देना अहम होता है। कुछ लोग घड़ी की तरह होते हैं, जब भी इनकी तरफ देखो अपनी औकात बता देते हैं। किसी को चाहना तो दिल से चाहो, जुबान से नहीं, और किसी पर गुस्सा करना हो तो जुबान से करो, दिल से नहीं। दुनिया में सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया इंसान के मुंह में पाए जाते हैं। औरत का अपने शौहर की खिदमत करना सवाब में सदका और खैरात के दर्जे में है। एक अच्छा इंसान किसी से शिकायत नहीं करता, वो खामियां तलाश नहीं करता। कभी हम किसी की और कभी न कभी कोई हमारी जगह ले ही लेता है। यही ज़िंदगी की असल हकीकत है। जब आप छींकते हैं तो आप 1 मिली सेकंड के लिए मर जाते हैं। अच्छी बीवी से बढ़कर कोई रहमत नहीं और बुरी बीवी से बढ़कर कोई ज़हमत नहीं। याद रखें, इज्जत वही देगा जो खुद इज्जत के लायक होगा। जिंदगी में सबसे ज़्यादा बेबस हम तब होते हैं जब हम चाह कर भी अपने आप को साबित नहीं कर पाते। दुरुस्त कपड़ों का इंतखाब इंसान को परेशानी और उदासी से बचाता है। जो औरत इस हाल में इंतकाल करे कि इसका शौहर इससे राज़ी और खुश हो तो वो जन्नती है। दुनिया को जीतना चाहते हो तो आवाज़ में नरमी पैदा करो। एक दूसरे के रिस्क पर नज़र मत रखो, क्योंकि अल्लाह से बेहतर कोई तकसीम नहीं कर सकता। मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल ब्रेन ट्यूमर का बाइस बनता है। औरतों को सोने की सुर्खी और ज़फ़रान की जर्दी ने हलाक कर रखा है। मुआशरे में तब्दीली तब ही मुमकिन है जब हर शख्स अपनी इस्लाह में लग जाए। डिग्री तो महज तालीमी अखराजात की रसीद होती है, इल्म तो इंसान की गुफ्तगू और अमल से ज़ाहिर होता है। बाएं हाथ वाले लोग दुनिया की आबादी का तकरीबन 12% है। बुरी औरतों से बिल्कुल दूर रहो और जो शरीफ हो उनसे भी होशियार रहो। जब आप किसी पर अंधा एतमाद करते हैं तो आप साबित कर देते हैं कि आप वाकई में ही अंधे हैं। मोहब्बतें पाने वाले खुशकिस्मत नहीं होते, बल्कि इन्हें संभाल कर रखने वाले ज़्यादा खुशकिस्मत होते हैं।
पढ़ी हुई बातें जहन अक्सर भूल जाता है, लेकिन सुनी हुई बातें कभी नहीं भूल पाता। नेक औरत अम्वार दुनिया से नहीं बल्कि असबाब आखिरत से है। खुद को सबसे बेहतर समझ लेना ये एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को किसी के काबिल नहीं छोड़ती। एक अक्लमंद औरत कभी पैसों के पीछे नहीं भागती, क्योंकि वो जानती है कि इसकी मोहब्बत अनमोल है। अगर आप सोचते सोचते सो जाएं तो नींद के दरमियान भी आपका दिमाग एक्टिव रहेगा और जागने के बाद भी आप थके हुए होंगे। दुनिया में सबसे ज़्यादा खुश नसीब वो है जिसकी रफ़ीक़ हयात बाअज़मत और नेक तनीयत हो। ज़िंदगी में दो लोगों पर कभी तबसरा ना करो, जिनको चुन लो और जिनको छोड़ दो। लोगों को आपकी कमी तब महसूस होगी और वो तब आपको याद करेंगे जब वो ज़िंदगी आपके बगैर जी कर देखेंगे। इंसान अपनी ज़िंदगी का 1/3 हिस्सा सोने में गुजार देता है। कुछ तकलीफ़ें ऐसी होती हैं जिन पर माफ़ तो किया जा सकता है, लेकिन ताल्लुक़ नहीं रखा जा सकता। इंसान को इसके हालात से नहीं, ख़यालात परेशान करते हैं। हालात तो वक्त के साथ बदलते रहते हैं, लेकिन ख़यालात को बदलना आसान नहीं होता। जो शख्स आपसे सच्ची मोहब्बत करता होगा वो बहुत सी चीज़ों पर आपसे नाराज़ होगा, गुस्सा करेगा, लेकिन कभी भी आपको अकेला नहीं छोड़ेगा। एक रिसर्च के मुताबिक खुशी पैसा खर्च करने से मिलती है, पैसा महफूज करने से नहीं। ज़िंदगी में ऐसे शख्स का होना बहुत ज़रूरी है जिसको दिल का हाल सुनाने के लिए लफ्ज़ों की ज़रूरत ना पड़े। ज़रूरत से ज़्यादा अच्छे ना बनो, अपनी इज्जत ही खो दोगे। दीन गरीबों से शुरू हुआ था और गरीबों में ही रह जाएगा। नफ्सियात के मुताबिक रात को नींद ना आने का मतलब है आपका जहन ऐसी सोचों में मुब्तला है जिसका ताल्लुक आपकी ज़ात से है। मैंने कुछ लम्हे खामोश रहकर देखा, मेरा नाम तक भूल गए मेरे साथ चलने वाले। हजूम के साथ गलत राह पर चलने से बेहतर है कि हदायत के रास्ते पर तन्हा चल पड़ो। इंसान उम्र से नहीं फिक्र से बूढ़ा होता है। अजीम है वो लोग जो दूसरों के आंसुओं को मुस्कुराहट में तब्दील करने का फन रखते हैं। तुम्हारी परेशानियां तुम्हारी बेअदबी और नाशुक्री से जुड़ी होती हैं। जो लोग हमेशा परेशान रहते हैं इनकी उम्र बाकी लोगों की निस्बत घटती चली जाती है। दुनिया का हर शख्स दर्द का तजर्बा करता है, मगर फिर भी इंसान दूसरों के दर्द को नहीं समझता। जो शख्स दूसरों के गम से बेगम है आदमी कहलाने का मुस्तहिक नहीं है। दुश्मनों से ज़्यादा हमारे वो दोस्त खतरनाक हैं जो मुनाफिकाना अंदाज में हमारे जज्बात से खेलते हैं। जो लोग हर वक्त सोचते रहते हैं नफसियाती तौर पर किसी परेशानी में मुब्तला हैं। ज़िंदगी 2 दिन की है, एक दिन तुम्हारे हक में और दूसरा दिन तुम्हारे खिलाफ। जिस दिन तुम्हारे हक में हो इस दिन गरूर मत करना और जिस दिन तुम्हारे खिलाफ हो उस दिन सब्र करना। अक्लमंद शख्स की सबसे बेहतरीन आदत यह है कि वो ज़रूरत या दलील के बगैर बात नहीं करता। गम ना करो, खोई हुई चीज़ किसी दूसरी सूरत में वापस मिल ही जाती है। हंसना इंसान के जिस्म में नुकसानदा बीमारियों से लड़ता है।
جب کسی کو کسی سے رشتہ ختم کرنا ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ اپنی زبان کی مٹھاس ختم کرتا ہے. اپنی سوچ کو زنگ نہ لگنے دینا، بڑے خیالوں، کتابوں اور بڑے لوگوں سے ملاقات کرتے رہنا. اپنے خلاف باتیں خاموشی سے سن لو اور جواب دینے کا حق وقت کو دے دو. زندگی میں رلائے تو سمجھ جانا گناہ معاف ہو گئی، زندگی جب ہنسائے تو سمجھ جانا دعا قبول ہو گئی. زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، بس دعا کرو اور اللہ پر چھوڑ دو. اللہ خود پر کوئی احسان نہیں رکھتا، اگر آپ نے اس کے لیے کوئی چیز چھوڑی ہے تو وہ آپ کو اس سے بہتر نواز دے گا. جلال الدین محمد رومی سے کسی نے پوچھا کون سی موسیقی حرام ہے؟ رومی نے جواب دیا، امیروں کے برتنوں میں چمچ کی وہ خنک جو غریب اور بھوکوں کے کانوں تک پہنچتی ہے. جب تمہیں گناہ کے بعد ندامت ہو تو سمجھ لو کہ اللہ نہیں چاہتا کہ تم اس راہ پر چلو. دنیا سے علیحدہ رہ کر عزت کی بقا کا الگ ہی مزہ حاصل کرو. اللہ کے آگے جھکو، اللہ کسی کے آگے جھکنے نہیں دے گا. جلال الدین رومی سے کسی نے پوچھا زہر کیا ہے؟ فرمایا ہر وہ چیز جو ہماری ضروریات سے زائد ہو وہ زہر ہے، جیسے قوت اقتدار، دولت، بھوک، لالچ، نفرت اور محبت. زندگی تب خوبصورت لگتی ہے جب آپ کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لاتے ہو اور اس مسکراہٹ کی وجہ آپ ہوتے ہو. جو تم سے تعلق رکھنا پسند نہ کرتا ہو اس کے پیچھے اپنا وقت برباد نہ کرو. جب درد بھرنے لگے اور کچھ بھی سمجھ نہ آئے تو اپنے رب کی طرف چلے جاؤ، کیونکہ دلوں کو سکون اس کی یاد میں ہے. میں نے بہت سے انسان دیکھے ہیں جن کے بدن پر لباس نہیں ہوتا اور بہت سے لباس دیکھے ہیں جن کے اندر انسان نہیں ہوتا. جب عبادت سکون دینے لگ جائے تو سمجھ جاؤ کہ اللہ تم سے راضی ہے. وقت کبھی لوٹ کر نہیں آتا، وقت سمندر میں گرا ہوا وہ موتی ہے جس کا دوبارہ ملنا ناممکن ہے. کہ کائنات میں کوئی اتنی شدت سے کسی کا انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے. خدا تک پہنچنے کے بہت سے راستے ہیں، لیکن میں نے خدا کا پسندیدہ ترین راستہ مخلوق سے محبت چنا. جب کوئی دل دکھائے تو چپ رہنا بہتر ہوتا ہے، کیونکہ جنہیں ہم جواب نہیں دیتے انہیں پھر وقت جواب دیتا ہے. انسان 3 چیزیں کبھی نہیں بھولتا: اپنا ٹوٹا ہوا مان، لاحاصل دعا اور بے انتہا محبت. دنیا میں سب سے تیز رفتار چیز دعا ہے، جو دل سے زبان تک پہنچنے سے پہلے اللہ کے پاس پہنچ جاتی ہے. اگر تمہیں سب راستے بند نظر آئیں تو وہ تمہیں ایسا پوشیدہ راستہ دکھا دے گا جس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا. انسان کے جسم کا سب سے خوبصورت حصہ دل ہے، اور اگر یہی صاف نہ ہو تو چمکتا چہرہ کسی کام کا نہیں. ایسے شخص کے ساتھ غداری کتنی بری ہے جس نے خود کو تمہارے سپرد کر دیا ہو. مقدر اتنی بار بدلتا ہے جتنی بار اللہ پاک سے رجوع کرتا ہے. کچھ باتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جن کا جواب صرف خاموشی ہوتا ہے. جو لوگ دوسروں کی خوشی میں خوش ہوتے ہیں ان کی خوشیوں میں کبھی کمی نہیں آتی. جب دنیا والے تمہیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دے تو یہی بہترین وقت ہے سجدے کا.
جن گھروں میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں سکون، محبت اور برکت نظر آتی ہے۔ جب تک تم ڈرتے رہو گے تمہاری زندگی کے فیصلے کوئی اور لیتا رہے گا۔ اگر تم غلطیاں نہیں کرو گے تو کیسے پتا چلے گا کہ کون تمہارے گرنے کا انتظار کر رہا ہے؟ حقیقی عشق ہو یا مجازی، دونوں میں شرک کی گنجائش نہیں۔ وقت اچھا ہو یا برا، اللہ کبھی بھی کسی کا ساتھ نہیں چھوڑتا۔ دولت تو وراثت میں مل سکتی ہے لیکن پہچان اپنے دم پر بنانی پڑتی ہے۔ برے سلوک کا بہترین جواب اچھا سلوک، اور جہالت کا بہترین جواب خاموشی ہے۔ خاموشی سمندر ہے اور گفتگو نہر کی طرح ہے۔ تجھے سمندر تلاش کر رہا ہے تو نہر کی تلاش نہ کر۔ اللہ کی راہ میں کوشش کرو اور کبھی پیچھے نہ ہٹو، کیونکہ اللہ نے تم سے کوشش مانگی ہے، نتیجہ نہیں۔ پریشانیاں زندگی کا حصہ ہیں۔ جس نے اپنے پریشانی پر قدم رکھا وہ جیت گیا، اور جس نے پریشانی کو سر پر سوار کیا وہ ٹوٹ گیا۔ کردار ایک ایسا ہیرا ہے جو ہر پتھر کو کاٹ سکتا ہے۔ حقیقی سکون صرف اس وقت ملتا ہے جب آپ تنہائی میں خدا سے لو لگاتے ہیں۔ تم اس دنیا میں رہتے نہیں بلکہ تم اس دنیا سے گزر رہے ہو۔ وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا، ہر چیز اپنی رائنائی کھو دیتی ہے۔ بڑا بننے سے پہلے چھوٹا بنو، کیونکہ بڑی بڑی عمارتوں کی بنیاد چھوٹی چھوٹی اینٹوں سے بنی ہوتی ہے۔ خاموشیاں سننا سیکھو، ان میں صرف سچ ہوتا ہے۔ جو پڑھ نہیں سکتا اور جو پڑھتا نہیں ہے دونوں یکساں طور پر جاہل ہوتے ہیں۔ انسان کی زندگی کے بدترین وقتوں میں سب سے برا وقت جوانی میں غربت ہے۔ جب خاموشی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جائے تو یہ الفاظ سے بھی زیادہ زخم دے سکتی ہے۔ ان لوگوں کے لیے کامیاب بنو جو تمہیں ناکام دیکھنا چاہتے ہیں۔ لوگ کتابوں کی طرح ہیں، ہر ایک کی اپنی کہانی ہے۔ خوش اخلاقی وہ واحد چیز ہے جس کی بنا پر لوگ دوسروں کی یادداشت میں زندہ رہتے ہیں۔ اگر آپ کا اپنا گھر اپنے سکون کا باعث نہ بنے تو سمجھ لینا کہ توبہ کا وقت آ گیا۔ کبھی کبھی انسان نہ ٹوٹتا ہے نہ بکھرتا ہے، بس ہار جاتا ہے، کبھی قسمت سے اور کبھی خود سے۔ لوگوں کو پرکھنا چھوڑ دو، کیونکہ تم نہیں جانتے کوئی اپنے اندر کیسی جنگ لڑ رہا ہے۔ ہر شخص اپنی خامی کو خوبی میں بدل سکتا ہے۔ کسی کو ذلیل کرنے سے پہلے خود ذلیل ہونے کے لیے تیار رہیں، کیونکہ اللہ کا ترازو صرف انصاف تولتا ہے۔ آپ زندگی میں سب کچھ بن سکتے ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ ایک اچھا انسان بنیں۔ جو لوگ درد کو سمجھتے ہیں وہ کبھی بھی درد کی وجہ نہیں بنتے۔ موم بتی کی طرح جلنا آسان نہیں ہے، دوسروں کو روشنی دینے کے لیے خود جلنا پڑتا ہے۔ اللہ ظالم کو چند روز دنیا میں مہلت دیتا رہتا ہے، لیکن جب پکڑتا ہے تو پھر نہیں چھوڑتا۔ عقل مند اور حساس لوگ ہمیشہ غم و فکر میں مبتلا رہتے ہیں۔ انسان پریشانیوں کی گنتی کرنے کا ماہر ہے، لیکن نعمتوں کا شمار کرنا بھول جاتا ہے۔
دنیا میں رہتے ہوئے ہمیشہ دو چیزیں خاموشی سے کرو، ایک محنت اور دوسری عبادت۔ اپنوں سے ایسی لڑائی نہ لڑیں کہ لڑائی تو جیت جائے مگر اپنوں کو ہار جائیں۔ جسے تقدیر پر بھروسہ ہوتا ہے تو وہ آنے والی مصیبتوں سے نہیں گھبراتا۔ تاریخ ہزاروں سال میں بس اتنی سی بدلی ہے، تب دور تھا پتھر کا، اب لوگ ہیں پتھر کے۔ کسی کو دکھ مت پہنچاؤ کیونکہ ہر عمل پلٹ کر آتا ہے۔ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل آسانی کا وعدہ بھی اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، بس دعا پہ یقین مانگتے رہو۔ کھانا ہو یا عزت، کسی کو حد سے زیادہ دو تو وہ قدر نہیں کرتا۔ جن باتوں پر جھگڑا کر کے لوگ منو مٹی تلے جا سوتے ہیں، انہی باتوں پر ہلکی سی مٹی ڈال کر دنیا میں پرسکون زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ جو تکلیف تمہیں اللہ کے قریب کر دے وہ نعمت ہے۔ صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، صرف خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کا شور صرف اللہ ہی سنتا ہے۔ بہترین دن حاصل کرنے کے لیے بدترین دنوں سے لڑنا پڑتا ہے۔ قرآن پاک بار بار کہتا ہے، نا امید نہ ہو، کمزور نہ پڑو، غمگین نہ ہو، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ چار چیزیں جن کی وجہ سے انسان کا دماغ تباہ ہو جاتا ہے: نیند کی کمی، بیماری میں کام کرنا، مسلسل تیز آواز میں بات کرنا، صبح کے وقت کچھ نہ کھانا۔ جس کی انا اس کے قد سے اونچی ہو وہ شخص رشتے نبھا نہیں سکتا۔ انسان کی پریشانی میں رہنے کی چار علامات: طبیعت میں تبدیلی، یادداشت اور سوچ میں تبدیلی، جسمانی تبدیلی، رویے میں تبدیلی۔ جو بندہ اللہ کو پسند ہوتا ہے اس کا عمر کے آخری دنوں میں یہ حال ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا، ایسے ہی اپنی عمر ضائع کر دی۔ انسان کو 5 چیزیں برباد کر دیتی ہے: نیند، غصہ، ڈر، سستی اور کام ٹالنے کی عادت۔ عقل مند اور بیوقوفوں میں کچھ نہ کچھ عیب ضرور ہوتا ہے۔ عقل مند اپنی عیب خود دیکھ لیتا ہے اور بیوقوفوں کو عیب دنیا دیکھتی ہے۔ غریبی انسان پر 4 چیزوں کی وجہ سے آتی ہے: سستی، عیش و آرام، لاپرواہی اور سختیاں برداشت کرنے کی کمی۔ انسان کی آدھی خوبصورتی اس کی زبان اور آدھی خوبصورتی اس کی خاموشی میں ہے۔ کچھ لوگ اپنی آدھی زندگی پڑھنے میں گزار دیتے ہیں اور کچھ سیکھتے کیا ہیں؟ دوسروں کو نیچا دکھانا۔ جب کسی کم ظرف پر احسان کرو تو اس کے شر سے بھی بچو۔ کچھ نیکیاں ایسی بھی ہونی چاہیے جن کا اللہ کے سوا کوئی گواہ نہ ہو۔ انسان گناہ کرنے کی وجہ سے جہنم میں نہیں جاتا، بلکہ گناہ پر مطمئن رہنے سے اور توبہ نہ کرنے کی وجہ سے جہنم میں جاتا ہے۔ انسان کی تربیت کا فرق ہوتا ہے، ورنہ جو سن سکتا ہے وہ سنا بھی تو سکتا ہے۔ دنیا مکافات عمل ہے، صبر ضائع نہیں جاتا۔ کس کس کو راضی کرو گے؟ بس ایک رب کو راضی کر لو، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ جھوٹ بولنے والے انسان کو ان علامات سے پہچانا جا سکتا ہے: منہ کو ڈھانپنا، ناک کو چھونا، سر ہلانا، آنکھیں رگڑنا، کان پکڑنا، منہ میں انگلی ڈالنا۔